बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। इमरान खान की अडयाला जेल में फरिश्तों से मुलाकात का क्या मामला है, ये सवाल किसने किया और कप्तान ने इस पर क्या जवाब दिया, किस रद्द-ए-अमल का इजहार किया, ये दिलचस्प गुफ्तगू भी आज आपके साथ शेयर करेंगे। और ये भी बताएंगे कि नवाज शरीफ ने अपना बोरिया बिस्तर क्यों बांध कर रखा हुआ है और इस हवाले से खान ने क्या बात की। बड़ी दिलचस्प वीडियो है नाज़रीन। आज इमरान खान ने आज अडयाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हमारी खबरों की तस्दीक कर दी है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ बराह रास्त बातचीत का उनका मुतालबा तस्लीम कर लिया गया है। और साथ ही इस हवाले से भी दिलचस्प तबसरा किया है कि यूं ही पीटीआई और फौज के दरमियान बातचीत शुरू होने की खबर मिलती है तो नून लीग के पेट में मरोड़ उठने लगते हैं। आज की गुफ्तगू नाज़रीन बड़ी अहम है, जिसमें हम जस्टिस मंसूर अली शाह को हर सूरत में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने से रोकने की नून लीग की पूरी प्लानिंग को भी खान ने बेनकाब किया है। और साथ ही ये वार्निंग दे दी है कि अगर इस साजिश पर अमल दरामद किया गया तो पीटीआई के खिलाफ इस मुल्क गिर एहतजाजी तहरीक पीटीआई हुकूमत के खिलाफ चलाएगी। पिछली वीडियो में नाज़रीन हमने आपको बताया था कि इस्टेब्लिशमेंट नून लीग की हुकूमत से इसलिए मायूस है कि इसके पास अब मुल्क का निज़ाम चलाने के लिए कोई मालियाती फार्मूला नहीं है। न दोस्त ममालक 12 अरब डॉलर रोल ओवर करने पर तैयार हैं और न ही IMF 7 अरब डॉलर का जो पैकेज है इस माह वो रिलीज़ करने पर तैयार है। इस सूरत हाल में शहबाज हुकूमत मुल्क के बचे खुचे असासे भी बेचने पर आ गई है और कितनी रेलगाड़ियां प्राइवेटाइज की जा रही हैं और यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन को भी बंद कर दिया गया है। इन अक़दामात से कितने हज़ार मुलाजमीन बेरोज़गार हो गए हैं और मज़ीद कितने बेरोज़गार करने का मामला पाइपलाइन में है। खौफनाक सूरत हाल है नाज़रीन इस हुकूमत की। इस महंगाई के दौर में जब ये बेरोज़गारी घरों में दाखिल होती है तो आप समझ सकते हैं कि क्या होता है। ये सारी तफसील आज हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन आगाज़ अडयाला जेल में खान की जो बड़ी दिलचस्प और बड़ी सेंसिटिव गुफ्तगू है, आज वो आप उससे आगाज़ करेंगे कि मखसूस नशिस्तों की का केस जो तफसीली तहरीरी फ़ैसला आ रहा है उसके हवाले से भी ये कहा जा रहा है कि वो PDM हुकूमत के लिए एक एटम बम साबित होगा। और इस हुकूमत की रुखसती की तैयारियां देखकर अब तो पीपल्स पार्टी की टोकरी से भी कबूतर उड़ने लग गए हैं और सिंध में पीपल्स पार्टी के बड़े लीडर मखदूम अमीन फ़हीम मरहूम का घराना भी पीपल्स पार्टी छोड़कर फंक्शनल लीग, GDA या PTI में शमूलियत के लिए पर तोल रहा है। नून लीग और पीपल्स पार्टी मिलकर अपनी डूबती कश्ती को बचाने की आखिरी कोशिश करने लगे हैं और एक नई मुतनाज़ा कानून साजी की तैयारी है सोमवार वाले दिन, लेकिन ये मामला भी उन्हें बचा नहीं सकेगा, ऐसा कहना है ज़राए का। तफसील में जाने से पहले नाज़रीन हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी का निशान ज़रूर दबा दें ताकि हमारी जो नई आने वाली ऐसी ही दिलचस्प एक्सक्लूसिव वीडियोस, रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए। नाज़रीन, आज अडयाला जेल में गुफ्तगू के दौरान इमरान खान से सवाल किया गया कि कल रात जेल में आपको वफाकी हुकूमत की तरफ से पैगाम दिया गया था या किसी और की तरफ से कि तरनौल जलसे की सूरत में हालात ख़राब हो जाएंगे। तो इमरान खान ने बड़ा ज़ूमानी जवाब देते हुए कहा कि मैंने किसी फॉर्म 47 वाली हुकूमत से कोई बातचीत नहीं की। इमरान खान ने कहा कि नून लीग को जब भी खदशा होता है कि PTI की इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत चल रही है तो उनको फ़ौरन 9 मई याद आ जाता है और वो शोर मचाना शुरू कर देते हैं तोते की तरह, 9 मई 9 मई 9 मई। सहाफ़ी ने सवाल किया कि जनाब रात के पिछले पहर आपने आज़म सवाती को पैगाम किसके ज़रिए भिजवाया, पैगाम रसां कौन था, फ़ोन की सहूलत कैसे मिली। आप समझ सकते हैं कि सहाफ़ी ये सवाल क्यों कर रहे हैं। और अब आगे से खान का रद्द-ए-अमल देखें। इमरान खान ने
اس کا جواب میں کیا کہا، انہوں نے اس پر مسکرائے اور کہنے لگے کہ اس کا جواب رہنے دیں۔ اڈیالہ جیل میں ہونے والی ناظرین اس میڈیا ٹاک میں شریک صحافیوں کا کہنا ہے کہ آج کیس کی سماعت کے دوران عمران خان مسلسل مسکراتے رہے، وہ بہت مطمئن اور حشاش بشاش نظر آ رہے تھے۔ اس حوالے سے صحافی برادری دلچسپ تبصرے بھی کرتی رہی کہ کل تک عمران خان سے موبائل فون برآمد ہونے اور ان کی جو گفتگو ہے اس پر پابندیوں کا پروپیگنڈا ہو رہا تھا، اور خدا کی قدرت دیکھیے آج حالت یہ ہے کہ طاقتوروں کی طرف سے انہیں خود اپنے پارٹی رہنماؤں سے بات چیت کے لیے فون کی سہولت مہیا کی جا رہی تھی، اور صبح سویرے جیل کے دروازے کھول کر گیٹ کھول کر ملاقات کا اہتمام بھی کیا جا رہا تھا۔ ناظرین یہ سب آپ کی جرت اور ہمت کا پھل ہے۔ خاص طور پر پاکستانی عوام کو سلام، پی ٹی آئی کارکنوں کو سلام، پی ٹی آئی کے نوجوانوں کو سلام، اور پی ٹی آئی کی جو اسٹوڈنٹ پاور ہے، پورے ملک کی جو اسٹوڈنٹ پاور ہے اس کو سلام کہ ان کے جذبے نے، ان کی جرت نے، ان کی بہادری نے خان کو یہ کامیابی عطا کی ہے۔ ناظرین 22 اگست کو آپ کو یاد ہوگا کہ جلسے میں شرکت کے لیے آپ ملک گیر لیول پر جس جوش جذبے اور ولولے سے اٹھے، اس منظر نے اسٹیبلشمنٹ کو کپتان کا فوج سے براہ راست مذاکرات کا مطالبہ ماننے پر مجبور کر دیا۔ یہ سب آپ کی جرت اور آپ کی ہمت کا پھل ہے۔ آپ بالکل مایوس نہ ہو کہ جلسہ نہیں ہوا تو شاید کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے، کوئی گڑبڑ نہیں ہوئی، آپ کامیاب ہو گئے ہیں۔ ناظرین 22 اگست کے جلسے کے التوا پر دل برداشتہ ہونا نہیں بنتا، اس لیے آپ 27 اگست کے لاہور کے جلسے اور 8 ستمبر کے اسلام آباد کے جلسے میں پہلے سے بھی زیادہ پرجوش، پہلے سے بھی زیادہ جذبے اور پہلے سے بھی زیادہ قربانی کے عزم کے ساتھ شرکت کریں، تاکہ مذاکرات کی میز پر آپ کے کپتان کی جو پوزیشن ہے وہ مزید مضبوط ہو جائے۔ یہ دور جدید کی لڑائیاں ناظرین اسی طرح لڑی جاتی ہیں، یہ جمہوری جنگ ہے، اور اس میں پورے ملک کی عوام کا، 25 کروڑ عوام کا، عمران خان کے چاہنے والوں کا جب بھی موقع آئے، جب بھی کال دی جائے، دیوانہ وار اٹھنا ہی عمران خان کی طاقت ہے۔ یہی وہ طاقت ہے جو آپ نے 8 فروری کو دکھائی تھی، اور یہی ہے جو آپ نے 22 اگست کو دکھائی ہے۔ ناظرین اڈیالہ جیل میں ہونے والی بات چیت کے دوران صحافیوں نے خان سے سوال کیا کہ کل رات آپ سے جیل میں فرشتوں نے ملاقات کی، ایسا کیا ہے ہوا کہ آپ کو ایک ہی رات میں اندر کی خبریں ملنا شروع ہو گئیں؟ اندر کی خبر ناظرین خان نے یہ دی کہ ایک تو نواز شریف نے اپنا جو بیگ ہے وہ پیک کر لیا ہے، اور بس وہ رسیاں توڑوا کر باہر بھاگنا چاہ رہے ہیں، اور ان کے جو ساتھی ہیں وہ ان کے گوڈے گٹوں کو پڑے ہوئے ہیں اور منتیں ترلے کر رہے ہیں کہ جناب آپ نے یہ کام نہیں کرنا، ورنہ جو 2 ماہ بعد ہمارا بوریا بستر لپیٹا جائے گا پوری حکومت کا وہ کل ہی ایسا ہو جائے گا، اس لیے خدا را آپ باہر نہ جائیں۔ ایک تو انہیں یہ اندر کی خبر ملی جو انہوں نے صحافیوں کے ساتھ شیئر کی۔ اس پر عمران خان نے جب ان سے کہا گیا کہ فرشتوں کی ملاقات ہوئی ہے تو اس پر وہ پھر مسکرائے اور جواب دیا کہ جب بھی نون لیگ میں آپ کھلبلی دیکھیں تو سمجھ جائیں کہ ان کو خدشہ ہو گیا ہے کہ پی ٹی آئی کی اسٹیبلشمنٹ سے بات ہوئی ہے۔ یعنی انہوں نے بالواضح طور پر فرشتوں والی ملاقات کی تصدیق کر دی، اور اس کا نشان یہ بتایا، نشانی کہ جب بھی آپ دیکھیں کہ نون لیگ میں کھلبلی مچ گئی ہے تو سمجھیں کہ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ میں بات شروع ہو گئی ہے۔ انہوں نے نام لیے بغیر کہا کہ مجھے انہوں نے بتایا کہ ملک میں انتشار ہو سکتا ہے، اس لیے میں نے جلسہ ملتوی کرنے کا فیصلہ کیا۔ علیمہ خان سے متعلق سوال پر عمران خان نے کہا کہ ساری پارٹی کو جلسہ ملتوی کرنے کا رنج اور غصہ ہے، لیکن بعض اوقات بڑے مقصد کے لیے بڑی قربانی دینی پڑتی ہے۔ میں بھی سمجھتا ہوں کہ جلسہ ملتوی نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن جس بڑے مقصد کے لیے کیا گیا ہمیں اسے بھی دیکھنا چاہیے۔ ہمیں بتایا گیا کہ ختم نبوت کے مسئلے پر دینی جماعتیں بھی اسلام آباد میں احتجاج کر رہی ہیں اور انتشار کا خدشہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس طرح کی صورتحال حکومت نے بنا دی تھی وہ آپ کے سامنے ہے۔ کنٹینرز لگا دیے گئے تھے، آنسو گیس کے 10,000 شیل اسلام آباد میں منگوا لیے گئے تھے، جلسہ گاہ میں گڑھے کھود دیے گئے تھے،
पंजाब के कई डिवीजनों और अजला से पुलिस मंगवा ली गई थी। उनका पूरा प्लान था शहबाज हुकूमत का कि जलसे को रोकने की आड़ में तशद्दुद भड़काया जाए। इसके बावजूद अगर हम जलसा करते तो दोबारा एक और 9 मई हमारे गले पड़ने का खदशा था। ये है नाज़रीन वो अंदर की सूरत हाल जो खुद फरिश्तों ने आकर उन्हें बताई कि जनाब ये तैयारियां हैं, तो आप मेहरबानी करें, इस हुकूमत से अब निज़ाम तो नहीं चल रहा, वो कोई ऐसी हरकत करना चाहती है कि निज़ाम ही लपेटना पड़ जाए, तो आप थोड़ी सी मेहरबानी करें, हमें थोड़ा सा वक़्त दें, हम बहुत जल्द मामलात को सीधे रास्ते पर ले आएंगे और जो गलत फहमियाँ हैं उन्हें दूर किया जाएगा और आइंदा के लिए मिलकर चलने पर इत्तफाक का रास्ता निकाला जाएगा। तो नाज़रीन, ये इमरान खान ने कहा कि एक और 9 मई हमारे गले पड़ने का खदशा था। अभी तक पहले वाले 9 मई की इंक्वायरी भी नहीं करवाई गई, जुडिशल इंक्वायरी। मैं अपने कारकुनों को एक नए 9 मई में कैसे झोंक सकता था। तो नाज़रीन, जो सच्चा और मुखलिस लीडर होता है उसके लिए अपने कारकुन अपने बच्चों की तरह उसे अजीज़ होते हैं। इसलिए आपने देखा कि इमरान खान पिछले साल एक के दौरान 5-7 दफ़ा जो अपने उन्होंने कॉल दी हुई है एहतजाज की या जलसों की, उसे मनसूख कर चुके हैं कि जब भी उनको इतला मिलती है कि ऐसा कोई वाक़या हो सकता है तो वो फौरी तौर पर उसको ज़िद और हट धर्मी का मसला नहीं बनाते और कॉल वापस ले लेते हैं। पाकिस्तान के नाज़रीन, नए चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह के खिलाफ नून लीग और पीपल्स पार्टी की साजिश बेनकाब करते हुए इमरान खान ने इंकशाफ किया कि हुकूमत ने एक पूरी साजिश तैयार कर रखी है जिसके तहत मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को तौसी देने के लिए कोई बड़ा ड्रामा जल्द किया जाएगा। अगर ये लोग इसमें कामयाब ना हो सके तो फिर सीनियरिटी का उसूल तोड़कर नीचे से अपनी पसंद का जज ऊपर लाकर जस्टिस मंसूर अली शाह को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने से रोका जाएगा। हम दोनों सूरतों में शदीद मज़ाहबत करेंगे और पूरे मुल्क में इसके खिलाफ एहतजाजी तहरीक चलाई जाएगी। नाज़रीन, इमरान खान की आज की मीडिया टॉक ने हमारी पिछली दोनों वीडियोज़ में दी गई एक्सक्लूसिव खबरों की तस्दीक कर दी है। आपको याद होगा कि कल सारा दिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया है और कुछ एंकर्स हैं वो पीटीआई वालों में मायूसी फैलाने के लिए मनफी प्रोपेगेंडा करते रहे कि जलसा मुलतवी करके खान शिकस्त खा गया है, वो कमज़ोर पड़ गया है, पीटीआई हार गई है। लेकिन हमने आपको बताया था कि पीटीआई को शिकस्त नहीं हुई बल्कि बड़ी कामयाबी मिली है और इसने अपना मौक़िफ़ भी मनवा लिया है और आइंदा के लिए पोजीशन भी मजबूत बना ली है। आज इमरान खान की गुफ्तगू और मीडिया के सवालात में फरिश्तों का भी जिक्र आया, टेलीफोन और मुलाकात की सहूलत फराहम करने वाले ताकतवर हलकों का भी जिक्र आया इशारों किनायों में, और इन सब के जवाब में खान की मुस्कुराहट और ज़ूमानी जवाबात से साफ नज़र आ रहा था कि वो सूरत हाल में ये ड्रामाई तब्दीली आने पर नून लीग को जो जलन हो रही है उसे एंजॉय कर रहे हैं। और इशारों किनायों में उन्होंने कहा भी कि जब भी आप देखें कि नून लीग को तकलीफ हो रही है तो समझें कि पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट में अंदर खाते बातचीत शुरू हो गई है। नाज़रीन, ज़राए का कहना है कि शहबाज हुकूमत की माली हालत अब इतनी पतली हो गई है कि वो अब ट्रेनें प्राइवेट करने जा रही है, 10 ट्रेनें एक साथ, और इसे आउटसोर्स करने के लिए इन ट्रेनों को टेंडर भी दे दिया गया है। कल जिन ट्रेनों की नाज़रीन नीलामी का फैसला किया गया है उनमें कराची एक्सप्रेस, अवाम एक्सप्रेस, हज़ारा एक्सप्रेस, बहाउद्दीन ज़िक्रिया एक्सप्रेस, महर एक्सप्रेस, सखर एक्सप्रेस, चिनाब एक्सप्रेस, मेहरान एक्सप्रेस, मोंजो दाड़ो पैसेंजर ट्रेन और रावलपिंडी पैसेंजर ट्रेन भी शामिल हैं। नाज़रीन, इसके साथ साथ यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन का भी उन्होंने छुरी चलाने का, यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन पर भी छुरी चलाने का फैसला कर दिया गया है, बल्कि छुरी चला दी गई है और इसे 2 हफ्तों के हंगामी नोटिस पर बंद किया जा रहा है। यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन को दी जाने वाली 50 अरब रुपए की सब्सिडी भी ख़त्म कर दी गई है। इसके साथ साथ 5 वजारतों के 28 महकमों को भी ख़त्म किया जा रहा है, जिससे 1.5 लाख मुलाजमीन बेरोज़गार हो जाएंगे, सरकारी मुलाजमीन। यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन के मुल्क में 4000 मुस्तकिल स्टोर हैं और 1500 फ्रेंचाइज हैं
اور 11,000 ملازمین ہیں، جن میں سے 7,000 مستقل ہیں اور 4,000 کانٹریکٹ پر ہیں، اور یہ سب کچھ بے روزگار ہونے والا ہے۔ یہ ہے اس حکومت کا تحفہ اس ملک کے لیے، اس کے عوام کے لیے۔ اس سے بڑی واردات ناظرین یہ ہے کہ یوٹیلٹی سٹور کارپوریشن کے 4,000 جو مستقل سٹورز ہیں اور ہیڈ آفس سمیت ملک بھر میں جو دفاتر ہیں اور جو دیگر اثاثے ہیں، اب انہیں اونے پونے بیچ کر اپنے ہی لوگوں کو اربوں ڈالر کا ایک مزید بہت بڑا ڈاکہ مارنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ یعنی یہ چاہتے ہیں کہ جانے سے پہلے جتنی لوٹ مار ہو سکتی ہے وہ کر لیں۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ قوم اٹھے اور اس حکومت کو جلد سے جلد گھر بھیجے۔ ناظرین، ہمارے حکمران اپنی عیاشیوں اور ترقیاتی اسکیموں کے نام پر اربوں خربوں روپے لٹانے کے حوالے سے تو کسی بچت پر تیار نہیں، ہزاروں لاکھوں سرکاری ملازمین کو بے روزگار کرنے کے راستے پر چل رہے ہیں۔ ایک ایک کر کے ملک کے تمام ادارے، تمام محکمے بیچے جا رہے ہیں، اسکولوں کو پرائیویٹائز کیا جا رہا ہے، ہسپتالوں کو پرائیویٹائز کیا جا رہا ہے، ملک میں صنعت و تجارت کو ترقی دے کر، بجلی سستی کر کے معیشت کا پہیہ چلانے کا ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے۔ بس ایک ہی طریقہ ان کو آتا ہے کہ یا تو مزید اربوں خربوں روپے کے قرضے لے کر ملک چلاؤ یا ملکی اداروں کو بیچ کر ملک چلاؤ۔ یہ قرضے اتارے گا کون؟ اور بجلی، گیس، پیٹرول، ڈیزل کتنا مہنگا کرتے جائیں گے اور کتنا عرصہ یہ مزید مہنگائی کر کے آپ یہ نظام چلا لیں گے؟ جب تمام ادارے بک جائیں گے پھر آپ کیا بیچیں گے؟ پھر یہ کہیں گے کہ ایٹمی پروگرام کا سودا کر لیں، کشمیر کا سودا کر لیں، گوادر کو بیچ دیں۔ یہ سلسلہ ناظرین کہاں جا کر رکے گا؟ اس لیے ابھی بھی وقت ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی ہوش کے ناخن لے اور 25 کروڑ عوام بھی باہر نکلیں اور فارم 47 والی اس حکومت سے جان چھڑائیں، کیونکہ ان سے جان چھڑانے میں جتنی دیر زیادہ ہوگی، ملک کی معیشت کی بحالی اور مہنگائی اور بے روزگاری سے نجات میں بھی پھر اتنی ہی زیادہ مشکلات ہمیں سہنا پڑیں گی، جھیلنا پڑیں گی۔ اس لیے ناظرین، آپ نے خان کی کال پر 27 اگست کو بھی پورے زور و شور سے نکلنا ہے اور 8 ستمبر کو بھی انشاءاللہ العزیز پورے زور و شور سے نکلنا ہے، کیونکہ یہ کسی ایک کی جنگ نہیں ہے، یہ عمران خان کی لڑائی نہیں ہے، یہ کسی ایک سیاسی جماعت کی جنگ نہیں ہے، یہ 25 کروڑ عوام کی اور اس ملک خداداد پاکستان کی جنگ ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، ہم کو اور عمران خان کو سب کو کامیاب و کامران کرے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔